अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये किताब है सीरत मुस्तफ़ा की। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम 9वां बाब स्टार्ट करेंगे इस किताब का, जिसमें हिजरत के चौथे साल के वाक़यात का जिक्र है। देखिए, हिजरत का चौथा साल भी कुफ़ार के साथ छोटी बड़ी लड़ाइयों में गुजरा। जंग बदर की फतह मुबीन से मुसलमानों का रोब तमाम कबाइले अरब पर बैठ गया था, इसलिए तमाम कबीले कुछ दिनों के लिए खामोश बैठ गए थे। लेकिन जंग उहुद में मुसलमानों के जानी नुकसान का चर्चा हो जाने से दोबारा जो है तमाम कबाइल यानी कि सारे लोग जो है इस्लाम और मुसलमानों को मिटाने के लिए खड़े हो गए, और मजबूरन मुसलमानों को भी अपने दिफा के लिए, अपनी हिफाजत के लिए लड़ाइयों में हिस्सा लेना पड़ा। उस्फान और मक्का के दरमियान एक मकाम का नाम रजी है। यहाँ की जमीन 7 मुकद्दस सहाबा किराम के खून से रंगी हुई है, इसलिए ये वाक़या सरिया रजी के नाम से मशहूर है। उसका वाक़या ये है कि कबीले अज़्ल वक़ारा के चंद अज़्ल और क़ारा के कबीले के चंद आदमी बारगाह रिसालत में आए और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, हमारे कबीले वालों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। अब आप चंद सहाबा इकराम को वहां भेज दें ताकि वो हमारी कौम को अकायद और अमाल इस्लाम के अमाल सिखा दें। उन लोगों की दरख्वास्त पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 10 मुंतखब सहाबा को हजरत आसिम बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु की मातहती में भेज दिया। जब ये मुकद्दस काफिला मुकाम रजी पर पहुंचा तो गद्दार कुफार ने बदअहदी की। उन्होंने अपना वादा तोड़ दिया और कबीला बनु लिहयान के काफिरों ने 200 की तादाद में जमा होकर उन 10 मुसलमानों पर हमला कर दिया। मुसलमान अपने बचाव के लिए एक ऊंचे टीले पर चढ़ गए और काफिरों ने तीर चलाना शुरू कर दिया, और मुसलमानों ने टीले की बुलंदी से संगबारी की यानी कि उन्होंने भी पथराव करना शुरू कर दिया। मुसलमानों ने कुफ्फार ने समझ लिया कि हम हथियारों से उन मुसलमानों को खत्म नहीं कर सकते, तो उन लोगों ने फिर से धोखा दिया और कहा कि ऐ मुसलमानों, हम तुम लोगों को अमान देते हैं और अपनी पनाह में लेते हैं, इसलिए तुम लोग टीले से उतर आओ। हजरत आसिम बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं किसी काफिर की पनाह में आना गवारा नहीं कर सकता। ये कहकर खुदा से दुआ मांगी कि या अल्लाह, तू अपने रसूल को हमारे हाल से मतलब फरमा दे। फिर वो जोश जिहाद में भरे हुए टीले से उतरे और कुफ्फार से लड़ते हुए अपने 6 साथियों के साथ शहीद हो गए। चूंकि हजरत आसिम रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जंग बदर के दिन बड़े बड़े कुफ्फार कुरैश को कत्ल किया था, इसलिए जब कुफ्फार मक्का को हजरत आसिम रदियल्लाहु अन्हु की शहादत का पता चला तो उन्हें बहुत खुशी हुई। तो उन्होंने मक्का के चंद लोगों को मुकाम रजी में भेजा ताकि उनके जिस्म का, हजरत आसिम के जिस्म का कोई हिस्सा काट कर लाया जाए, ताकि वो उससे उनकी शनाख्त हो जाने की वो पहचान सके कि हाँ, हजरत आसिम वाकई में कत्ल हो गए हैं। लेकिन जब कुफार आपकी लाश की तलाश में उस मकाम पर पहुंचे तो उस शहीद की ये करामत देखी कि लाखों की तादाद में शहद की मक्खियों ने उनकी लाश के पास इस तरह घेरा डाल रखा है जिससे वहां तक पहुंचना ही नामुमकिन हो गया, इसलिए कुफार मक्का नाकाम वापस चले गए। बाकी 3 अशखास जो बचे थे, हजरत खुबैब, हजरत जैद बिन दसिना और हजरत अब्दुल्ला बिन तारिक रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन। कुफार की पनाह पर एतमाद करके वो नीचे उतरे, वो भरोसा करके कुफार पर नीचे उतरे तो कुफार ने बदअहदी की और अपनी कमान की तातों से उन लोगों को बांधना शुरू कर दिया। ये मंजर देखकर हजरत अब्दुल्ला बिन तारिक रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ये तुम लोगों की पहली बेदहदी है और मेरे लिए अपने साथियों की तरह शहीद हो जाना बेहतर है। चुनांचा वो उन काफिरों से लड़ते हुए शहीद हो गए, लेकिन हजरत खुबैब और हजरत जैद बिन दसना रदियल्लाहु ताला अन्हुमा को काफिरों ने बांध दिया, इसलिए ये दोनों मजबूर हो गए थे। इन दोनों को कुफ्फार ने मक्का में ले जाकर बेच डाला। हजरत खुबैब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जंग उहुद में हारिस बिन आमिर को कत्ल किया था, इसलिए उसके लड़कों ने उनको खरीद लिया ताकि उनका कत्ल करके अपने बाप के खून का बदला ले लें वो लोग। हजरत जैद बिन दसना को उमैया के बेटे सफ़ान ने कत्ल करने के इरादे से खरीदा। हजरत खुबैब रदियल्लाहु अन्हु को काफिरों ने चंद दिन कैद में रखा, फिर हुदूद हरम के बाहर ले जाकर सूली पर चढ़ाकर कत्ल कर दिया। हजरत खुबैब ने कातिलों से 2 रकात नमाज पढ़ने की इजाजत तलब की। कातिलों ने इजाजत दे दी। आपने बहुत मुख्तसर तौर पर 2 रकात नमाज अदा फरमाई और फरमाया कि ए गिरोह कुफ्फार,
اے کفار کی جماعت، میرا دل تو یہی چاہتا ہے کہ دیر تک نماز پڑھتا رہوں، کیونکہ یہ میری زندگی کی آخری نماز تھی، مگر مجھ کو یہ خیال آ گیا کہ کہیں تم لوگ یہ نہ سمجھ لو کہ میں موت سے ڈرتا ہوں۔ کفار نے آپ کو سولی، اس لیے میں نے دیر تک نماز نہیں پڑھی چیزیں، تو کفار نے آپ کو سولی پر چڑھا دیا۔ اس وقت آپ نے یہ اشعار پڑھا، وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ شَقٍّ كَانَ فِي اللَّهِ مَصْرَعِي۔ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ جب میں مسلمان ہو کر قتل کیا جا رہا ہوں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں کس پہلو پر قتل کیا جاؤں گا۔ اور دوسرا شعر اس کا ترجمہ یہ ہے کہ دوسرا شعر اس کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ خدا کے لیے ہے، اگر وہ چاہے گا تو میرے کٹے پٹے جسم کے ٹکڑوں پر برکت نازل فرمائے گا۔ حارث بن عامر کے لڑکے ابو سروع نے آپ کو قتل کیا، مگر خدا کی شان کہ یہی ابو سروع اور ان کے دونوں بھائی عقبہ اور حجیر پھر بعد میں مشرف بہ اسلام ہو کر صحابیت کے شرف و اعزاز سے سرفراز ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کی شہادت سے مطلع فرما دیا، ان کو باخبر کر دیا۔ آپ نے صحابہ اکرام سے فرمایا کہ جو شخص خبیب کی لاش کو سولی سے اتار کر لائے اس کے لیے جنت ہے۔ یہ بشارت سن کر حضرت زبیر بن العوام اور حضرت مقداد بن الاسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو سفر کرتے اور دن کو چھپتے ہوئے مقام تنعیم میں حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو سولی کے پاس پہنچ گئے۔ 40 کفار سولی کے پہرے دار بن کر سو رہے تھے۔ ان دونوں حضرات نے سولی سے لاش کو اتارا اور گھوڑے پر رکھ کر چل دیے۔ 40 دن گزر جانے کے باوجود لاش ایک دم تر و تازہ تھی، زخموں سے خون ٹپک رہا تھا۔ صبح کو قریش کے 70 سوار تیز رفتار گھوڑوں پر تعاقب میں چل پڑے ڈھونڈنے کے لیے کہ ان کی لاش گئی کہاں، اور ان دونوں حضرات کے پاس پہنچ گئے۔ ان حضرات نے جب دیکھا کہ قریش کے سوار ہم کو گرفتار کر لیں گے تو انہوں نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک کو گھوڑے سے اتار کر زمین پر رکھ دیا۔ خدا کی شان کی ایک دم زمین پھٹ گئی اور لاش مبارک کو نکل گئی، اور پھر زمین اس طرح برابر ہو گئی کہ پھٹنے کا نشان بھی باقی نہیں رہا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کا لقب بلیغ الارض، یعنی کہ زمین، جن کو زمین نکل گئی ہے ان کا لقب ہے بلیغ الارض۔ اس کے بعد ان حضرات نے کفار سے کہا کہ ہم 2 شیر ہیں جو اپنے جنگل میں جا رہے ہیں، اگر تم لوگوں سے ہو سکے تو ہمارا راستہ روک کر دیکھو ورنہ اپنا راستہ لو۔ کفار نے ان حضرات کے پاس لاش نہیں دیکھی، اس لیے مکہ واپس لوٹ گئے۔ جب دونوں صحابہ کرام نے بارگاہ رسالت میں سارا ماجرا عرض کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی حاضر دربار تھے۔ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کے ان دونوں یاروں کے اس کارنامے پر ہم فرشتوں کی جماعت کو بھی فخر ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا تماشا دیکھنے کے لیے کفار قریش کثیر تعداد میں جمع ہو گئے، جن میں ابو سفیان بھی تھے۔ جب ان کو سولی پر چڑھا کر قاتل نے تلوار ہاتھ میں لے لی تو ابو سفیان نے کہا کہ کیوں اے زید، سچ کہنا، اگر اس وقت تمہاری جگہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس طرح قتل کیے جاتے تو کیا تم اس کو پسند کرتے، اس کام کو؟ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو سفیان کی اس طعنہ زنی کو سن کر تڑپ گئے اور جذبات سے بھری ہوئی آواز میں فرمایا کہ اے ابو سفیان، خدا کی قسم میں اپنی جان کو قربان کر دینا عزیز سمجھتا ہوں، مگر پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقدس پاؤں کے تلوے میں ایک کانٹا بھی چپ جائے مجھے کبھی یہ گوارا نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ سن کر ابو سفیان نے کہا کہ میں نے بڑے بڑے محبت کرنے والوں کو دیکھا ہے مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں کی مثال نہیں مل سکتی۔ صفوان کے غلام نستاس نے تلوار سے ان کی گردن مار دی۔ ان کا واقعہ پڑھ کر کے ایک دم سلمان اظہری کی یاد آ گئی، ماشاء اللہ۔ اس وقت میں اس ایرا میں حقیقت میں وہ ایک دم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق رسول بن کر کے ابھرے ہیں، ایک دم ریئل کیرزمیٹک پرسنالٹی، ماشاء اللہ۔ تھینک یو فار واچنگ فرینڈس، اللہ حافظ۔